जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की शहादत हुई थी 4 अप्रैल 1979 और मैं एक वफ्द लेके आया था पंजाब के लाहौर से दानश्वरों का कि हम उनके गम में शरीक थे। हमने उनकी फांसी की मजम्मत की थी एज ए लेक्चरर। उसके बाद मुझे निकाल भी दिया गया था। 1998 में जो पिछली मरदमशुमारी हुई थी उसमें सिंध के हवाले से सेंसस कमिश्नर का स्टाफ था 16,000। इस दफ़ा स्टाफ भी उन्होंने 8,000 रखा है। हालांकि आबादी ज़ाहिर बढ़ गई होगी, 10-12 साल हो गए हैं। तो आप देखें कि इसमें जो नालायकी है इनकी अपनी है। और मैंने पूछा सोबो ज्ञान जनतानी साहब से और कल्पना देवी साहब अभी वहाँ रहती हैं कि आपके घर कोई भी खाना शुमारी शुरू हुई है, आया कोई? अभी तक कोई नहीं आया। पहले खाना शुमारी होगी फिर मरदमशुमारी होगी हाउस होल्ड्स का। तो ये भी मैं समझता हूँ कि एक लैक्यूना है। और फ्लड्स की बात करें तो एशियन डेवलपमेंट बैंक की रिपोर्ट आई है। उन्होंने कहा है कि 1,56,000 लोग सिंध में अभी भी कैंप्स पे रह रहे हैं। 1,56,000 ये उनकी रिपोर्ट है एशियन डेवलपमेंट बैंक की। अच्छा, उसमें से आप देख लें कि इन्होंने कहा है कि जी कोई 7 लाख फैमिलीज वो जो बाकी जो बनती जो वतन कार्ड के मुस्तहिक थे, उसमें से इसका मतलब हुआ कोई 14 लाख कर लें हेड्स ऑफ फैमिलीज कर करके 5 लाख को वतन कार्ड्स मिले हैं। उसमें भी 20% जाली थे। आपको पता है चीफ सेक्रेटरी को वतन कार्ड मिल गया, पीएसओ को दे दिया गया गलती से। तो वो वतन कार्ड तो है कि जो डिस्प्लेस्ड है, जो गरीब है, मुस्तहक है। तो इस हवाले से एक बड़ी एक इशू है और ये सीरियस पॉलिटिकल इशू बाद में मैं देख रहा हूँ बन रहेगा। अगर मरदमशुमारी शफाफ नहीं होती, मरदमशुमारी ठीक नहीं होती, अगर एक्चुअल टेबुलेशन नहीं होते कि लोग कहाँ हैं, क्या ईच एंड एवरी पर्सन इज नॉट टेबुलेटेड, तो उससे कई बाद में कॉम्प्लिकेशंस आएंगे। तो हम हुकूमत को कहते हैं हम ताउन करने को तैयार हैं, बाकी पार्टी भी ताउन करेंगे क्योंकि मरदमशुमारी इज इशू इज अबव पार्टी पॉलिटिक्स। जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के हवाले से मैंने बता दिया मेरे व्यूज़ एज ए सहाफ़ी क्या थे। मैंने 2005 में स्पीच की थी सेनेट में एज सेक्रेटरी जनरल ऑफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग, रूलिंग पार्टी थी। मैंने उस वक्त भी कहा था कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो का मर्डर जुडिशल मर्डर है। मैं उस मौक़िफ़ पर अब भी कायम हूँ। मैं समझता हूँ वो ज़्यादती हुई थी, वो अंडर पॉलिटिकल प्रेशर हुकूमत के उस वक़्त की उनको किया गया था और उनको फांसी दिलवाई गई थी। और ये रेफरेंस जो गवर्नमेंट ने भेजा है, मैं समझता हूँ ये ठीक, इट इज़ अ स्टेप इन द राइट डायरेक्शन, क्योंकि ये एक गलती थी और एक ज़्यादती थी, उसकी तलाफी तारीख के लिहाज से होनी चाहिए और ममालिक भी करते हैं। लेकिन साथ साथ मैं ये भी कहूँगा, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद के कातिल, मुर्तज़ा भुट्टो के कातिल, खालिद शहनशाह के कातिल, उनकी भी तहकीकात होनी चाहिए। उनमें से 2 का कत्ल तो इन्हीं के दौर में हुआ ना, शहादत मुर्तज़ा भुट्टो और खालिद शहनशाह का, वो भी आप इन्वेस्टिगेट करें। अपनी बरादरी के पास आया हूँ, अपने घर आया हूँ। मैं ख़ास तौर पे हमारे साथी हैं जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान मुस्लिम लीग सिंध हलीम आदिल शेख साहब और हमारे सदर
عباس بخش مہر صاحب اس وقت عمرے میں ہیں، ان کے صاحبزادے شہریار مہر صاحب ہمارے چھوٹے بھائیوں کی طرح یہ ہماریوں صاحب بھی موجود ہے ادھر، انشاءاللہ فیوچر چیمپئن ہوں گے، بڑے بڑے اور ساتھی دوست بھی ہیں سارے، تو بڑی مہربانی، بڑا میں ممنون ہوں۔ بیسکلی ہم آئے ہیں ادھر سندھ میں، آپ کو پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بڑا فضل کیا ہے پاکستان مسلم لیگ پر، جس کا میں سیکرٹری جنرل ہوں، جس کے صدر شجاعت صاحب ہیں، کہ پچھلے 2 مہینے میں ہم نے 2 بائی الیکشن جیتے ہیں 2 صوبوں۔ شانگلہ خیبر پختونخوا میں ہم نے الیکشن جیتا، ہم نے ہرایا ساری پارٹی، تو یہ ایک رخ واضح ہے، پاکستان مسلم لیگ ابھر رہی ہے تیسری قوت، ہمارا یہ کوشش ہے، ہمارے لوگوں سے تعلقات بھی بڑھ رہے ہیں، ہم لوگوں سے باقی سیاسی جماعتوں سے بات بھی کر رہے ہیں، اور ویسے بھی 2008 کے الیکشن کے بعد ہمارا ووٹ بینک دوسرے نمبر پر تھا، پہلے نمبر پر پیپلز پارٹی 10.5 ملین، ہم 8 ملین تھے، اور 2 جماعتیں یہ دونوں ہیں، یہ ملک گیر جماعتیں ہیں، اور مستقبل ہم سمجھتے ہیں ہمارا ہے، تو ہم اس حوالے سے آگے ایشوز کی سیاست کر رہے ہیں، اور ایشوز کے حوالے سے ہم دیکھ رہے ہیں سندھ میں حکومت کی ناکامی، حکومت کی نالائکی، 3 ایشوز دیکھ لیں آپ کے سامنے ہیں، لا اینڈ آرڈر، دوسرا فلڈز، تیسرا مردم شماری۔ حکومت صرف ایک کام میں تیز ہے، 2 کام میں، ایک پیسہ بنانے میں اور ایک اپنے جو مخالفین کو وکٹمائز کرنے میں، اس 2 میں بڑی ایفیشنٹ ہے، بڑی صلاحیت رکھتی ہے اور بڑی تیزی رکھتی ہے، پھرتی رکھتی ہے۔ ابھی میں لاڑکانہ میں تھا آج، تو وہ ہمارے ساتھی ہیں پرانے سوبو گیان چند دانی جو کمیونسٹ تھے، اس کے بھتیجے کو پکڑ لیا دلیپ کمار کو، ٹھیک ہے نا، وہ اٹھا کے غریب آدمی کو لے کے، اور لا اینڈ آرڈر کلیپس ہے ٹوٹل۔ دوسرا فلڈز کی بات کریں، فلڈز میں انہوں نے دیے وطن کارڈ 5 لاکھ، اس میں سے 1 لاکھ تو جعلی تھے، چیف سیکرٹری کا بھی وطن کارڈ بن گیا، پی ایس او کا بھی بن گیا، اور نہ ری سیٹلمنٹ ہوئی ہے، 4 مین بریچز ہیں جو وہ ابھی تک اس کا کام ہونا تھا، وہ ابھی تک نہیں ہوا، 76 مائنر بریچز تھی، اس میں صرف 37 میں انہوں نے کچھ کام تھوڑا بہت شروع کیا ہے، اور جو فیملیز کا انہوں نے ایسٹیمیٹ لگایا ہے 5 لاکھ کو وطن کارڈ دیے، تو 9 لاکھ کو وطن کارڈ دینے باقی ہیں، وہ پتہ نہیں آپس میں ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں، کس کو دے رہے ہیں۔ پھر تیسرا ایشو اس کے ساتھ لنک ہے مردم شماری کا، 10 سال کے بعد ہوتی ہے، پروونشل سینسس کمشنر 3 سال سے نہیں لگایا، اب کب لگایا؟ کل پرسوں لگایا، تو یہ حکومت کی نالائکی بھی ہے، حکومت کو پتہ نہیں کس طرح کیا آگے لے کے چلنا ہے، تو اس حوالے سے ہم سمجھتے ہیں کہ یہ مردم شماری کا ایشو جو ہے اس کو بھی سیاسی نہیں بنانا چاہیے، یہ سیاست سے بالاتر کیا ہے۔ سندھ میں ہم نے آگے بھی کام کیا ہے، ہم نے رزلٹ بھی اچیو کیا ہے، ہماری پرفارمنس آپ کے سامنے ہے، اور انشاءاللہ باقی صوبوں کی طرح یہاں بھی ہم سیاسی طور پر کام کریں گے، ہم نے ایکٹیویٹی کرنی ہے، ورکرز کنونشن کرنے ہیں، ہم نے جلسے کرنے ہیں، اور ہمیں امید ہے کہ آئندہ کے الیکشن میں جو ہمیں امید ہے کہ 2012 میں الیکشن سال تو شروع ہو جائے گا، تو اس سے ہمیں عوام اپنا اعتماد کا ووٹ دیں گے۔